کہ جے لکھ زہد عبادت کریے او جے لکھ زہد عبادت کریے او بن عشقوں کس کری او جا جا عشق نساڑے تینوں تا نبھے نا یاری جا جا عشق نساڑے تینوں تا نبھے نا یاری او جنہ عشق اے نمازاں پڑھیاں جنہ عشق اے نمازاں پڑھیاں او کدی نہیں مری دے شواسے او کدی نہیں مری دے کامل لوکاں دے دریوں تے ویکھ لدی وے بل دے کامل لوکاں دے دریوں تے او ویکھ لدی وے بل دے اے عاشق بننے سکھالا نہیں ہو عاشق بننے سکھالا نہیں ویکھانیوں پتنگ دے او خوشیاں نال جلن وچ آتش موتوں ذرا نہ سنگ دے خوشیاں نال جلن وچ آتش موتوں ذرا نہ سنگ دے او عشق دیئے او رسم پرانی عشق دیئے رسم پرانی جلیاں نو نت جالے او جلیاں نو نت جالے اگلے زخم نی مولڑ دیندا ہور اتوں چاڈالے اور عشق سوداگر بڑا خوبصورت شعر ہے منظر عشق جو ہے بڑی اوکھی ہے بڑا مشکل ہے اللہ تعالیٰ نصیب فرمائے لیکن یہ راستہ بڑا مشکل ہے کہ عشق سوداگر اے خوشی نہ چھوڑے عشق سوداگر اے خوشی نہ چھوڑے زہر پیالہ پینا او زہر پیالہ پینا جس نو عشق تماچا مارے مشکل اس دا جینا جس نو عشق تماچا مارے اے مشکل اس دا جینا عشق جنا دے عشق جنا دے ہڈی رچیا عشق جنا دے ہڈی رچیا پھر نہیں اس جانا پھر نہیں اس جانا توڑے سونے ملن ہزاراں
असन यार वटाना तोड़े सोने मिलन हजारा असन यार वटाना ओ जिन्ना दिलां विच क्या खूबसूरत बात लिखी है मीर साहब ने ओ जिन्ना दिलां विच ए इश्क समाना विछड़े रोंदे मिलदे रोंदे रोंदे टुरदे राह विछड़े रोंदे मिलदे रोंदे रोंदे टुरदे राह। और आशिक एक बात मियां साहब ने बड़ी खूबसूरत लिखी है, आपकी तवज्जो चाहूंगा कि आशिक ना उम्मीद ना हो आशिक ना उम्मीद ना हो आशिक ना आशिक ना उम्मीद ना हो यानी उम्मीद रखते हैं ना उम्मीद नहीं होते। आशिक ना उम्मीद ना हो आशिक ना उम्मीद ना हो दिन दिन लमिया आसा ओ दिन दिन लमिया आसा जे सोवार खुदेड़न दर तू कूकण कदे ना जासा जे सोवार खुदेड़न दर तू कूकण कदे ना जासा। ओ इश्क जिन्ना दर्द जिन्ना दर्द इश्क दा नाही जिन्ना दर्द इश्क दा नाही कद फल पाण दीदारू ओ जे रब रोग इश्क दा लावे लोड़ नहीं कोई दारू। और आखिर में चंद अशआर जो अभी मैं पेश करने जा रहा हूँ, ये इसमें मियां साहब ने हमें कुछ सबक दिया है। और हमारे आज वो भाई मुझे इस महफिल में नजर नहीं आ रहे जो मुझे अक्सर ये कहा करते हैं कि जनाब कुछ ऐसे अशआर पेश किया करें कि जिनमें हम कुछ सबक हासिल करके जाएं। वैसे तो महफिल में बैठने का बहुत बड़ा स्वाब है, लेकिन कुछ ऐसे सबक आमोज दर्स वाले अशआर जो